أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسول الكريم. پښتونخوا وطن د ډېرې بریالۍ خاورې د ډېرو درنو کورونو ټبرونو ځوانانو او سپینږیرو دلته په سټېج ناست مشران ورټولو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرته. ورونو پر دې سټېج باندې چې نن کوم مجلسونه کېږي په دې باید موږ ټول کم ټول کبیر نن سر خلاص کړو. موږ په پاکستان ریاست کې یو ډېر لوی کام یو ډېر لوی کبیر پروت یو، چونکې دا ریاست د یو مکرو پالیسۍ په نتیجه کې زموږ ټول کام زموږ ټول کبیر په وړو وړو یېرۍ او خیرۍ کې تقسیم کوي. پس راغی پر دې وطن باندې د یو داسې یرغل بنیاد کېښوی چې زموږ ټول کام یې کډوال کړل، کورونه یې راونړول، دماکې یې راجوړ زموږ ځوانان چې کوم دا چې په جیلو کې ناست دي دا ټوله د هغه مکرو پالیسیو یو برخه ده. خو بیا خدای پاک جل جلاله د یو داسې تحریک بنیاد کېښوی چې نوم یې پښتون تحفظ مومنټ دی. پښتون تحفظ مومنټ چې کله په لاره پورته کړه اواز یې بلند کړئ، دا اواز یې د نوي کالو پورې ورسوئ نو ریاست یو څو مرتبه شو. نن یې بیا په پښتون وطن باندې حالات ډېر وطن کړي دي. نن بیا په پښتانه وطن کې دماکې شروع دي. زموږ جماعتونه محفوظه نه دي، زموږ کورونه محفوظه نه دي، زموږ وطن محفوظه نه دی. د دې لپاره به ټول پښتون د پښتون ژغورنې غورځنګ سره هم اوازه یو قدم یو موټی جوړېږو. د دې ځایه به موږ د خلاصون ذریعه زموږ د یو قوم جوړېدلي. میں پاکستان ریاست سے یہ بات واضح طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب وہ زمانہ نہیں رہا ہے، اب زمانہ بدل گیا ہے، اب دور بدل گیا ہے، اب پشتون قوم پھٹ گیا ہے. یہاں پہ موجود پشتونخوا وطن کے جنوبی پشتونخوا وطن کے آزاد قبائل علاقہ جات کے تمام کی تمام پشتون کی ایک نمائندہ یہاں خامخواہ موجود ہے. اب پشتون کو مزید اور ظلم اور جبر برداشت نہیں کرے گا. اگر آپ کے پاس طاقت ہے، آپ کی طاقت پشتون عوام نے اپنے آپ کو بھوکا رکھ کر آپ کے اوزار بنا دیے ہیں، یہ آپ دشمنوں کے لیے استعمال کریں، نہ کہ آپ ان کو پشتون عوام کی طرف توپوں کا منہ موڑے. بات یہ ہے آپ نے
75 साल से हमारे पश्तून कौम को ये धोखा दिया था कि ये पाकिस्तान का किला है, ये पाकिस्तान का किला है। और फिर आपका वजीर आजम कह रहा था कि मैं रियासत मदीना बनाने की कोशिश कर रहा हूं और मैं रियासत मदीना बनाऊंगा। और वही वजीर आजम फिर ऐलान करता है कि यह पाकिस्तान सिखों का मक्का भी है और सिखों का मदीना भी है। ये वजीर आजम बड़े फख्र अल्फाज से सारी दुनिया को ये पैगाम दे रहा है कि ये पाकिस्तान सिखों का मदीना है और सिखों का मक्का है। हमें ये सिखों का मदीना और ये सिखों का मक्का मंजूर नहीं है। हम ये सिखों के मदीने और सिखों के मक्के के साथ नहीं चलना चाहते हैं, क्योंकि आपने 70 साल हमारे घर इस्लाम के नाम पे तबाह किए थे, बर्बाद किए थे। हमारे मस्जिदों में जो धमाके हो रहे, ये तो ये सिखों का मदीना और सिखों का मक्का कर रहे हैं। मैं अभी पिछले दिनों आपके जजमेंट ने एक फैसला किया था, फैसला हुआ था कि जनरल परवेज मुशर्रफ ने हजारों कत्ल किए हैं, उसको सजा मौत दी है। दूसरे दिन जनरल आकर कहते हैं कि ये जज पागल है। जज जनरल को हटार कह रहे हैं और जनरल जज को पागल कह रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जज सही है, कुछ लोग कहते हैं कि जनरल सही है। मैं कहता हूं, इस तरह से कहता हूं कि दोनों गलत है। वाकई हम पे 75 साल गद्दार जनरलों ने हुक्मरानी की है। वाकई हम पे 75 साल से पागल जजों ने हुक्मरानी की है। हम तुम्हारी दोनों बातें ठीक है, तुम्हारे जज पागल है, तुम्हारे जनरल गद्दार है, और ये सारे पश्तून आवाम के लिए ये मंसूबे और ये तबाही और ये बर्बादी बनी हुई है। तो हमें चाहिए अनिल वही लोगों ने छोटे छोटे टुकड़े बनाए हुए हैं कि ये जनूबी पश्तूनख्वा है, ये शिमाली पश्तूनख्वा है, ये आजाद है, ये वजीर है, ये मसीद है, ये प्लान है, ये पिस्तान है। पश्तून मुकम्मल पश्तून एक बाप की औलाद है, दो भाई है, एक हिंदू है, एक जुड़ा नहीं है, और पश्तून में कोई परस्ती नहीं है। हमें मुत्तहिद होना पड़ेगा, हमें मुत्तफिक होना पड़ेगा, हमें इत्तेहाद करने की जरूरत है। गली गली जाएंगे, पूछा जाकर मंजूर पश्तून का पहुंचाएंगे, तो फिर ही इस जुल्म से, इस दहशतगर्दी से, इस तखरीबकारी से, इस बड़ी जिंदगी से छुटकारा मिलेगा। बहुत मेहरबानी, अल्लाह इज्जत करे, अल्लाह खुश रखे, अल्लाह आबाद और अल्लाह खुशहाल रखे। बहुत मेहरबानी।